आज हम पढ़ने जा रहे हैं कुरानी कायदे में दो पेश। और दो पेश जो है, एक साथी होते हैं सीधी पेश और एक होती है उल्टी पेश। ठीक है, आज हम दो पेश के बारे में पढ़ेंगे। और दो पेश में भी जो हुरूफ मोटे यानी पुर पढ़े जाते हैं इनको पुर ही पढ़ा जाएगा, और जो बारीक पढ़े जाने वाले जैसे लाइट हुरूफ हैं उनको लाइट ही पढ़ा जाएगा, उनको हल्का ही पढ़ा जाएगा। ठीक है, और जिस रॉ पर एक पेश हो उसे पुर पढ़ा जाता है, इसी तरह दो पेश वाली रॉ को भी पुर ही पढ़ा जाएगा। ठीक है, तो अपने लेसन का आगाज करते हैं। हमजा दो पेश उन, बा दो पेश बुन, ता दो पेश तुन, सा दो पेश सुन, जीम दो पेश जुन, हा दो पेश हुन, खो दो पेश खुन, दाल दो पेश दुन, जाल दो पेश दुन, रा दो पेश रुन, जा दो पेश जुन, सीन दो पेश सुन, शीन दो पेश शुन, साद दो पेश सुन, दो पेश दुन, qa दो पेश तुन, वा दो पेश दुन, ऐन दो पेश उन, गैन दो पेश गुन, फा दो पेश फुन, काफ दो पेश कुन, काफ दो पेश कुन, लाम दो पेश लुन, मीम दो पेश मुन, नून दो पेश नुन, वाव दो पेश वुन, हा दो पेश वुन, हा दो पेश वुन, हमजा दो पेश उन, या दो पेश युन, बा ज़बर बा, क़ाफ ज़बर क़ा, बक़ा, रा ज़बर रा, बक़रा, ता दो पेश तुन, बक़रातुन। अब देखिए, बा लाइट हरूफ में से है, हल्का, और क़ा पुर पढ़ेंगे, रा को भी पुर पढ़ेंगे। अब इसके साथ क़ाफ और रा के साथ बा को भी हमने पुर नहीं करना, इस चीज का ध्यान रखना है। बक़रातुन, हमजा ज़बर अ, हा ज़बर हा, अहा, दाल दो पेश दुन, अहदुन, सीन पेश सु, रा पेश रू, सुरु, रा दो पेश रुन, सुरुरुन, क़ाफ ज़ेर क़ी, क़ा ज़बर क़ा, क़ित्क़ा, ऐन दो पेश उन, क़ित्अउन, हा पेश हु, मीम पेश मु, हुमु, रा दो पेश रुन, हुमुरुन। और वक्फ करेंगे तो हुमुर, ख़ा पेश खु, शीन पेश शु, खुशु, बा दो पेश बुन, खुशुबुन, ऐन ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, लाम दो पेश लुन, आमलुन। और वक्फ करेंगे तो अमल, गैन ज़बर गा, बा ज़बर बा, गाबा, रा ज़बर रा, गाबरा, ता दो पेश तुन, गाबरातुन। ठीक है, अब देखिए गैन पुर, रा पुर, दरमियान में लाइट हरूफ आ गया, बा फ्लैट होठों के साथ अदा करेंगे। ध्यान रखेंगे कि इसको भी इन दोनों के साथ पुर नहीं करेंगे। गबरातुन, गबरातुन, काफ पेश को, ता पेश तु, पुतु, बा दो पेश बुन, पुतुबुन, वा पेश दु। अब इसको ध्यान रखना है, वा पे दु, लाम ज़बर ला, ज़ूला, लाम दो पेश लुन। ऐसे नहीं अदा करना, कैसे अदा करना है, वा पे दु, लाम ज़बर ला, ज़ूला, लाम दो पेश लुन, ज़ुललुन, ज़ा ज़बर ज़ा, बा ज़बर बा, ज़बा, दाल दो पेश दुन, ज़बदुन, क़ाफ ज़बर क़ा, दाल ज़बर दा, क़दा, मीम दो पेश मुन, क़दमुन, ख़ा पेश खु, लाम पेश लु, खुलु, क़ाफ दो पेश कुन, खुलुकुन, हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हसा, नून ज़बर ना,
حسنة تا دو پیش تن حسنة قاف زبر قا تا زبر تا قتا را زبر را قطر تا دو پیش تن قطرة ظا زبر ظا میم زبر ما ظما حمزہ دو پیش ان ظماء نون زبر نا صا زبر صا نصا با دو پیش بن نصب کاف زبر کا لام زیر لی کلی میم زبر ما کلیمہ صحیح ہے نہیں ماں نہیں کریں گے میم زبر الف ما ہوتا ہے میم زبر ما کلیمہ میم زبر ما کلیمہ تا دو پیش تن کلیمتن میم زبر ما لام زبر لا ملا کاف دو پیش کن ملکن میم زبر ما را زبر را ما را دو پیش دن مرادن را کو پر پڑھیں گے را کے پر زبر آ رہی ہے تو پر پڑھتے ہیں پیش آئے تو پر پڑھتے ہیں زیر کی صورت میں باریک پڑھا جاتا ہے با زبر با شین زبر شا بشا را دو پیش رن بشرن قاف زبر قا سین زبر سا قاسا قاف کو پر سین کو باریک میم دو پیش من قاسمن را زبر را جیم پیش جو رجو لام دو پیش لن رجلن حا زبر حا را زبر را حرا جیم دو پیش جن حرجن دال زیدی یا زبر یا دیا تا دو پیش تن دیتن حمزہ زبر آ شین زیر شی اشی را دو پیش رن اشیرن حمزہ پیش او نہیں کریں گے ٹھیک ہے حمزہ پیش او نہیں ہوتا حمزہ پیش او زال پیش زو اوزو نون دو پیش نن اوزو نن لام زبر لا عین زیر عی لعی با دو پیش بن لعیبن را پیش رو سین پیش سو رسو لام دو پیش لن رسولن جیم پیش جو دا زبر دا جودا دال دو پیش دن جددن ٹھیک ہے اور اگر وقف کریں گے تو کیسے پڑھیں گے جیسے رسول لعب اذن اشر دیہ تا کہ یہ جو تا ہوتی ہے جس کے اوپر دو نقطے ہیں ہاں اس جب وقت کی صورت میں یہ تا ہاں میں بدل جاتی ہے ٹھیک ہے اس کا آپ نے دھیان رکھنا ہے اور باقی جو ہے اسی طریقے سے مخارج کا دھیان رکھیں گے کہ اور لائٹس اور پر حروف کا دھیان رکھیں گے کہ کون سے فلیٹ ہونٹوں کے ساتھ ادا ہوتے ہیں اور کون سے پر ہونٹوں کے ساتھ ادا ہوتے ہیں ٹھیک ہے آج کے لیسن یہاں تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں اپنوں کا خیال رکھیں اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ ہمارے وقت میں برکت عطا فرمائے تاکہ ہم سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں آمین جزاکم اللہ خیر سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ